बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मुआशरे के एक बहुत ही अहम तबके के हवाले से बात करना चाहूँगा, और ये वो तबका है कि जिसने अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे ख़ुद को मनवाया है और अपने वजूद को साबित किया है, और वो तबका है प्राइवेट कॉलेजेस के असातिज़ा का तबका। प्राइवेट कॉलेजेस के असातिज़ा वो हैं कि जिन्होंने अपनी मेहनत की बदौलत अपने तलबा को इस काबिल किया कि उन्होंने हमेशा बोर्ड में पोजीशंस हासिल की। प्रोफेशनल इदारों के अंदर दाखिलों के हवाले से आप देखें तो इनके तलबा हमेशा आगे रहे। इसके मद्दे मुकाबल जो गवर्नमेंट इदारों के असातिज़ा हैं, गवर्नमेंट इदारे हैं, जब उनके तलबा की आप बात करते हैं तो वो हमेशा इनसे पीछे रहे। अब ज़ाहिर है इसमें सबसे कलीदी किरदार प्राइवेट कॉलेजेस के असातिज़ा का है कि जिन्होंने अपने तलबा को इस तरह से तैयार किया। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि जब आप हुकूमत का रवैया, इंतज़ामिया का रवैया और तालीमी इदारों के मालकान का रवैया देखते हैं तो वो बहुत ही मायूस कुन है। और ख़ास तौर पे ये जो कोरोना के हालात हैं, इन्होंने तो साबित किया है कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि इनके साथ रवैया नारवा है। कोरोना 2020 का साल कोरोना की नज़र हुआ और इसमें अप्रैल से लेकर अगस्त तक तो तालीमी इदारे बंद रहे, फिर उसके बाद थोड़ी सी वर्किंग हुई और दिसंबर में दोबारा बंद रहे। यानी कि 2020 में 6 महीने तालीमी इदारे बंद रहे। अब इन 6 महीनों के अंदर जो पहले वाले 5 महीने हैं उनमें तो 90% प्लस तालीमी इदारों ने अपने असातिज़ा को कुछ भी नहीं दिया, उनकी तनख्वाहें नहीं दी, उनके कोई और उनको पैसा नहीं दिया कि वो अपने घर का सर्कल चला सकें। और हुकूमत की जितनी पॉलिसीज़ आप देख लें उसमें आपको कहीं पर इनका जिक्र नहीं मिलेगा। जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनके जो फोरम्स हैं उनमें आपको कोई आवाज़ इन तालीमी इदारों के असातिज़ा के हवाले से नहीं मिलेगी, सिवाय उस वक़्त के सैनिटर सिराजुल हक साहब और सैनिटर मुश्ताक अहमद खान साहब ने एक दिन फ्लोर पर इस आवाज़ को बुलंद किया। और ये असातिज़ा अपने घरों का सिस्टम बड़ी मुश्किल से चलाते रहे। और मैं वो ये बात कहता हूँ कि ये तो अल्लाह ताला राज़िक है, वरना तालीमी इदारों के मालकान ने और हुकूमत ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी कि इन असातिज़ा के घरों के अंदर फाके हों और भूख से जो है वो इनके बच्चे बिलखते रहें। लेकिन क्योंकि राज़िक अल्लाह है, उसने कोई ना कोई इंतज़ाम कर दिया। अब आप देखें कि ये जो तालीमी इदारों के, और ख़ास तौर पे क्योंकि कॉलेजेस की मालूमात मेरे पास है, कॉलेजेस के जो असातिज़ा हैं इनको 6 महीने तालीमी इदारों ने बिल्कुल पीछे छोड़ दिया। दिसंबर की तनख्वाहें आप कह सकते हैं कि कुछ इदारों ने दी और कुछ अक्सरियत ने वो भी दिसंबर की तनख्वाह भी नहीं दी। अब जो आगे से बात की जाती है कि इसमें वजह क्या है, जो तालीमी इदारों के मालकान ये कहते हैं कि जी हमें फ़ीसें आई नहीं, लेट आनी है, या हमारी परसेंटेज कम हो गई है, या बच्चों ने फ़ीसें नहीं दी। तो इसका जवाब ये है कि नंबर 1 तो कोई सिंगल बच्चा ऐसा नहीं है कि जिसको कोरोना की वजह से तालीमी इदारे ने फ़ीस छोड़ी हो। कोई सिंगल बच्चा ऐसा नहीं है, और मेरी इस बात को ऑन करेंगे वालिदैन कि कोई सिंगल बच्चे को भी कोरोना की वजह से फ़ीस नहीं छोड़ी। नंबर 2 कि फ़ीसें बहुत हद तक आ चुकी हैं। जब इन्होंने दाखिला भिजवाया फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, तो अक्सर बच्चों से फ़ीसें ले ली, और जो फ़ीसें रहती हैं वो ज़ाहिर है अब जब आगे रोल नंबर स्लिप्स आएंगी तब आ जानी है। और उसी रूटीन के मुताबिक के जो आम रूटीन में जितने परसेंट कवरेज होती है फ़ीसों की, तालीमी कॉलेजेस की तालीमी इदारों की फ़ीसें वो कवर हो जानी है, ख़ास तौर पे कॉलेजेस की रोल नंबर स्लिप्स के ऊपर और उसके बाद रिजल्ट कार्ड के ऊपर। तो ठीक है, आपने अगर पीछे नई तनख्वाहें दी तो अब दे दें, ताकि जो असातिज़ा कर्जे के नीचे दबे हुए हैं उनका कर्ज जो है वो उतर जाए। इसी तरह से अगर बिलफर्ज आपकी इस बात को हम मान लें कि ठीक है तालीमी इदारों को नुकसान भी हुआ है, 5 लाख, 7 लाख, 10 लाख, 4 लाख, 2 लाख, कोई भी नुकसान की अमाउंट है, तो यही वो तालीमी इदारे हैं, इनके मालकान हैं कि जिन्होंने लाखों रुपया और कई इदारों ने करोड़ों रुपया पिछले अरसे में कमाया भी है। अब जाहिर है जब आप एक कारोबार से कमा रहे हैं तो किसी मौके पर उसमें नुकसान आपको होता है तो वो भी आपको बियर करना चाहिए। अगर तो आपने ऐसा किया है कि जी आपको आज से 2 साल पहले 20 लाख बच गया, आपने कहा जी बड़ी अच्छी हमारी अर्निंग हो गई है तो ये असातिज़ा को बोनस दे दिए जाए, ऐसा तो कहीं भी नहीं होता। जो तनख्वाह फिक्स होती है वही दी जाती है। तो इसलिए ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि जो तो
विजिटिंग اساتذہ ہیں کہ جن کا معاہدہ یہ ہے کہ آپ وہ کام کریں گے تو آپ ان کو تنخواہ دیں گے، وہ کام نہیں کریں گے تو آپ نہیں دیں گے، ان کو تو اخلاقی طور پہ آپ کو تنخواہ دینی چاہیے۔ لیکن جو پرماننٹ اسٹاف ہے جن سے آپ کا معاہدہ یہ ہے کہ آپ پورے سال کی ان کو تنخواہ دیں گے کہ آپ ان سے جتنا بھی کام لیں، یہ ریٹن ایگریمنٹ اور یہ قانونی ایگریمنٹ ہے جو پرماننٹ اساتذہ ہیں ان کے ساتھ، لیکن آپ ان کو بھی تنخواہ نہیں دے رہے۔ ان کو تنخواہ دینے کے اخلاقاً بھی آپ پابند ہیں اور قانوناً بھی آپ پابند ہیں۔ اور اس میں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ وہ طبقہ کہ جس نے محنت کے ساتھ بچوں کی ٹریننگ کی، بچوں کی تربیت کی اور ان کو اس قابل بنایا کہ انہوں نے گورنمنٹ اداروں کے طلبہ سے اپنے آپ کو آگے کیا اور اچھے رزلٹس دیے، آپ نے ان اساتذہ کو جو ہے وہ ان مہینوں کے اندر، اس سال کے اندر 2020 کے اندر یہ رزلٹ دیا، یہ نتیجہ دیا اور یہ سبق دیا کہ آپ جتنی مرضی محنت کریں، ہمارا جہاں پر بس چلے گا ہم آپ کو جو ہے وہ آپ کے حق سے محروم کر دیں گے۔ تو یہاں پر میں یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ممکن ہے دنیا میں آپ یہ ان کی تنخواہیں جو ہے وہ ان کو نہ دیں اور کوئی آپ کو پوچھنے والا نہ ہو، کیونکہ ظاہر ہے ہمارے ملک کے قوانین، ان میں انصاف حاصل کرنا یہ بڑا مشکل کام ہے، لیکن کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے اوپر کیمرے لگائے ہوئے ہیں وہ ہر چیز کو جانتا ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ قیامت والے دن ایک ایک روپیہ بھی اگر آپ نے کسی کا بھی اپنے پاس رکھا ہے جو آپ کو ان کو دینا چاہیے تھا تو اس کا آپ کو قیامت والے دن حساب دینا پڑے گا۔ قیامت والے دن یہ اساتذہ ہوں گے اور یہ اللہ کی بارگاہ کے اندر اپنا کیس پیش کریں گے اور وہاں پر آپ کو پھر جواب دہی کرنی پڑے گی، اور وہاں پر جو جواب دہی ہے وہ بڑی مشکل ہے۔ تو اس لیے اب الحمدللہ ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ تعلیمی اداروں کے اندر اور کالجز کے اندر جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں، تو اب آپ کو تنخواہیں جو رہتی ہیں وہ بھی ادا کرنی چاہیے، اور جو پچھلے مہینوں میں آپ نے 6 ماہ تقریباً بنتے ہیں 2020 کے، اور ابھی یہ جو منتھ بنتا ہے مئی کا، یہ بھی ساتھ مل جانا ہے۔ ظاہر ہے اس کی بھی تنخواہیں اکثر اداروں نے ابھی تک نہیں دی، جو مئی کا بھی آف مہینہ گزرا ہے، لیکن آپ کی تعلیمی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ تنخواہ بھی دے۔ تو ہم گزارش کرتے ہیں انتظامیہ سے بھی، حکومت وقت سے، منتخب نمائندوں سے، جو تعلیمی بیوروکریسی ہے ان سے گزارش کرتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر تعلیمی اداروں کے مالکان سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے اساتذہ ہیں ان کو آپ ان کا حق دیں۔ اور یقینی بات یہ ہے، بالکل یہ بات واضح ہے کہ بڑی مشکل سے انہوں نے پچھلا سال گزارا ہے۔ ہمارے اپنے ادارے کے ایک کولیگ جب کرونا آیا تو انہوں نے اپنا مکان شروع کیا ہوا تھا، ان کی والدہ سخت بیمار تھی، اور ظاہر ہے کالجز سے جو تنخواہ ملتی تھی، کالج سے تنخواہ ملتی تھی، اسی میں وہ یہ دونوں چیزیں مینج کرتی۔ اب جب یہ تنخواہ بند ہوگی تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کیسے اپنا گزارا کیا۔ کئی اساتذہ جو ہے وہ کرائے کے مکان کے اندر رہتے ہیں، انہوں نے کیسے گزارا کیا۔ تو اس لیے ہم یہ بات جو ہے وہ پرزور انداز میں کہتے ہیں کہ آپ ان اساتذہ کو ان کے حق سے محروم نہ کریں اور ان کی تنخواہیں ان کو ادا کریں، تاکہ آپ دنیا میں بھی سرخرو ہوں اور آخرت میں بھی سرخرو ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ یہ بات بھی میں یہاں پر ضرور کرنا چاہوں گا کہ جو میں نے صورتحال رکھی 90% پلس تو بات ایسے ہی ہے، لیکن بہرحال بعض تعلیمی ادارے ایسے بھی میرے علم کے اندر موجود ہیں جو بالکل ٹاواں ٹاواں، ایک یا دو آپ کہہ سکتے ہیں، کہ جنہوں نے اپنے اساتذہ کو اس آزمائش کے اندر بھی تنہا نہیں چھوڑا، اور انہوں نے اپنے اساتذہ کو کچھ نہ کچھ ریلیف فراہم کیا۔ کسی نے 3 ماہ کی تنخواہ دے دی پچھلے 6 ماہ میں سے، کسی نے 2 کی دی، کسی نے 50% دے دی، اور ایک تعلیمی ادارہ کہ جس نے یہاں تک کیا کہ ابھی یہ جو مئی گزرا ہے اس کی تنخواہ دینے کے لیے اس نے اپنی ٹرانسپورٹ کی جو بس تھی وہ سیل کی، اور اس کے نتیجے میں ملنے والے پیسوں سے اس نے اساتذہ کو تنخواہ دی، اور اس نے یہ کہا، اس کے مالک نے یہ کہا کہ کیونکہ یہ میری ذمہ داری ہے اس لیے میں یہ کام کر رہا ہوں، اور اس نے بس بیچ کر تو ٹیچرز کو تنخواہیں دی۔ بہرحال یہ ایک اچھا رویہ ہے، اس کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے، لیکن اوورآل جو صورتحال رہی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔